प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं आप सब का मेरे इस YouTube चैनल टेक्नोलॉजी इन उर्दू में इस्तकबाल करता हूँ। बिलखुसूस वो एप्लीकेंट्स जिन्होंने इस साल मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के पॉलीटेक्निक कोर्स में एडमिशन के लिए ऑनलाइन फॉर्म फिल किया है, इनका दिली खैर मकदम करता हूँ। यकीनन आप सब चाहते होंगे कि आपका एडमिशन आपके पसंदीदा कोर्स और पसंदीदा कैंपस में हो, है ना? ये आखिर कैसे मुमकिन है? आइए आज हम इस पर गुफ्तगू करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि फ़िलहाल मानो के 5 पॉलीटेक्निक्स हैं और इनमें मुख्तलिफ़ कोर्सेस ऑफ़र किए जा रहे हैं, जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा है। आप इस बात से बखूबी वाकिफ़ होंगे कि पॉलीटेक्निक में दाखिले के लिए एक इंट्रेंस टेस्ट होता है। इस टेस्ट में जितना अच्छा रैंक आप हासिल करेंगे, उसी के मुताबिक आपको कैंपस और कोर्स में एडमिशन मिलेगा। अब आइए मैं आपको बताता हूँ कि अच्छा रैंक हासिल करने के लिए क्या क्या ज़रूरी है। एक अच्छा रैंक हासिल करने के लिए बच्चों 2 चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। एक ये कि चूँकि इसका टेस्ट पेपर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पर मुश्तमिल होता है, इसलिए ज़रूरी है कि आप इसके पैटर्न और फिर इसका आंसर आप कैसे दें, इन चीज़ों से पूरी तरह से वाकिफ़ हों। आइए इस वीडियो के पहले हिस्से में मैं आपको एंट्रेंस टेस्ट लिखने से मुताल्लिक़ कुछ गाइडलाइंस और टिप्स देता हूँ, जिन्हें अगर आप अपने जहन में रखेंगे तो आप इस टेस्ट को बआसानी लिख पाएंगे और नतीजे में आपको एक अच्छा रैंक मिलेगा। वीडियो के दूसरे हिस्से में टेस्ट पेपर्स के सॉल्यूशंस से मुताल्लिक़ कुछ बातें मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि जब आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़िल किया था, तब आपसे कैंपस और कोर्स से मुताल्लिक़ ऑप्शंस पूछे गए थे। फ़र्ज़ कीजिए कि आपने ऑप्शंस कुछ इस तरह से दिए हैं, जैसा कि यहाँ पर आपको दिखाया गया है। टेस्ट लिखने के बाद आपको रैंक मिलता है। सीट अलॉटमेंट के लिए यूनिवर्सिटी एक एल्गोरिथम का इस्तेमाल करती है, या यूँ कहिए कि एक सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल होता है, जिसकी मदद से आपके रैंक और दिए गए ऑप्शंस के मुताबिक आपको सीट अलॉट किया जाता है। याद रखिए कि आपका रैंक जितना अच्छा होगा, आपके ज़रिए दिए गए शुरू के ऑप्शंस में एडमिशन मिलने का चांस उतना ही ज़्यादा होगा। मान लीजिए कि आपका रैंक 1 और 100 के बीच में है, तब दिए गए ऑप्शंस के मुताबिक फ़र्स्ट ऑप्शन, यानी जैसा कि यहाँ पर दिखाया गया है, हैदराबाद में सिविल इंजीनियरिंग मिलने का चांस ज़्यादा होगा। अब मान लीजिए कि आपका रैंक 300 तक 400 के दरमियान में है, तब हो सकता है कि आपको फ़र्स्ट ऑप्शन के मुताबिक आपको सीट ना मिले, बल्कि तीसरे या चौथे या 5वें ऑप्शन के मुताबिक आपको सीट मिले। इस तरह से जैसे जैसे आपका रैंक दूर होगा, वैसे वैसे आपको आपके पसंद के मुताबिक कैंपस और कोर्स मिलने का चांस कम हो जाएगा। इसलिए बच्चों, ज़रूरी है कि आप अपने ऑप्शंस को बहुत सोच समझकर इसके अंदर दाखिल करें। अब आइए मैं आपको एंट्रेंस टेस्ट पेपर के बारे में कुछ बातें बताता हूँ। यहाँ पर आपको एंट्रेंस टेस्ट पेपर का पहला सफ़ा आपको दिखाया गया है। आप देख रहे हैं कि ये क्वेश्चन पेपर 100 मार्क्स पर मुश्तमिल है, यानी टोटल मार्क्स इसके 100 हैं, 100 मार्क्स हैं। इसके लिए आपको 2 घंटे दिए गए हैं, यानी आपको 100 सवालात 120 मिनट में आपको हल करने हैं। यहाँ पर आप अपना एनरोलमेंट नंबर यानी हॉल टिकट नंबर दाखिल करें। इसके बाद आप देखें कि इस क्वेश्चन पेपर में पहला हिस्सा मैथमेटिक्स का होता है, दूसरा हिस्सा फिज़िक्स का होता है और तीसरा हिस्सा केमिस्ट्री का होता है।
یہ چیز بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ میتھمیٹکس کے 40 سوالات ہوتے ہیں، فزکس کے 30 سوالات ہوتے ہیں اور کیمسٹری کے 30 سوالات ہوتے ہیں۔ یہاں پر ایک پیٹرن کے طور پر میں نے آپ کو دکھایا ہے کہ ریاضی کے کوشچنس 1 سے 40 ریاضی کے کوشچنس ہوتے ہیں یعنی میتھمیٹکس کے، 41 تا 70 طبیعیات یعنی فزکس کے کوشچنس ہوتے ہیں اور 71 تا 100 کیمیا یعنی کیمسٹری کے کوشچنس ہوتے ہیں۔ اب آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ان سوالات کے جوابات آپ کو کس طرح سے دینے ہیں۔ یاد رکھیے کہ مانو پولی ٹیکنک کا انٹرنس ٹیسٹ بالکل ایک کمپٹیٹیو ایگزام کی طرح ہوتا ہے۔ جس طرح سے دیگر یونیورسٹیز میں کمپٹیٹیو ایگزامز ہوتے ہیں، اسی طرح یہ بھی ایک کمپٹیٹیو ایگزام ہے جس میں آپ کو آپ کے سارے جوابات صرف یوں کہیے کہ آپشنز کو ڈارک کرنا ہے، اس انداز سے آپ کو اس کا جواب دینا ہوتا ہے، جسے اس جوابی بیاض کو OMR شیٹ کہا جاتا ہے۔ اس شیٹ کو دراصل ایک مشین میں انسرٹ کیا جاتا ہے جو آپ کے انٹریز کو بآسانی ریڈ کرتا ہے اور پھر آپ کو آپ کا رینک یوں کہیے کہ بہت ہی کم وقت میں دے دیا جاتا ہے۔ تو آئیے اس OMR شیٹ کو آپ کو کیسے فل کرنا ہے میں آپ کو یہاں پر بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے یہاں پر آپ کو آپ کے پرسنل ڈیٹیلز انٹر کرنے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو آپ کا ہال ٹکٹ یہاں پر انٹر کرنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پر آپ کا سگنیچر وتھ ڈیٹ آپ کو یہاں پر کرنا ہے اور یہاں پر انویجیلیٹر کا سگنیچر ہے۔ ایک مثال کے طور پر میں آپ کو یہاں پر بتا رہا ہوں کہ مان لیجئے کہ آپ کا رول نمبر کچھ اس طرح سے ہے 87000757۔ یاد رہے کہ آپ کو باکس میں آپ کو نمبر بھی انٹر کرنا ہے اور اس کے نیچے جو سرکلز دیے گئے ہیں ان سرکلز میں جو بھی نمبر آپ کا ہے اس سرکل کو آپ کو ڈارک بھی کرنا ہے، اور ایک کس طرح سے ڈارک کرنا ہے یہاں پر آپ کو دکھایا گیا ہے۔ یاد رہے کہ آپ ہمیشہ بال پوائنٹ پین ہی استعمال کریں، چاہے بلو پین ہو یا بلیک پین ہو۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ سرکلز کو پوری طرح سے ڈارک کریں، آدھا ادھورا نہ چھوڑیں یا پھر سرکل کے باہر بھی نہ جائیں، اس لیے کہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس کو ایک مشین میں انسرٹ کیا جاتا ہے۔ اگر آپ سرکلز کو ٹھیک سے نہیں کریں گے تو پھر وہ مشین آپ کے اس سرکل کو انویلڈ کر دے گا۔ اس کے بعد یہ ضروری ہے کہ آپ سرکل کو اس کے پیریفری سے سٹارٹ کرتے ہوئے آپ ڈارک کریں، تو آپ دیکھیں گے کہ جلد سے جلد آپ اس سرکل کو ڈارک کر پائیں گے۔ اب آئیے میں آپ کو یہاں پر دکھا رہا ہوں کہ آپ جیسے جیسے کوشچن پیپر کو سالو کرتے رہیں گے اس طرح سے آپ کو آپ کے آپشنز یہاں پر جو ہے انٹر کرنا ہے۔ جیسے مان لیجیے کہ آپ نے کوشچن نمبر 1 کا جواب آپ کا 3rd آپشن ہے، یا پھر اگر ABC میں دیا گیا ہے تو C آپشن ہے، تو آپ کو C والا آپشن یہاں پر ڈارک کرنا ہے۔ اسی طرح سے آپ ایک ایک سوال کو لیتے جائیں گے اور اس کے جواب میں جو صحیح جواب ہوگا اس کو آپ ڈارک کرتے جائیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو ٹیسٹ پیپر کے پیٹرن سے متعلق باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی، اور امید ہے کہ آپ کے لیے یہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اب آئیے میں یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں کہ میرے اس چینل ٹیکنالوجی ان اردو کی جانب سے مانو پولی ٹیکنک کے پریویس کوشچن پیپرز کے سولوشن پیپرز پیش کیے جائیں گے۔ چونکہ یہ پیپرز کافی لیندی ہیں، اس لیے میں نے ان کے لیے سپریٹ ویڈیو بنایا ہے۔ میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں کہ آئندہ کی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ سب میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی دبائیں۔ تھینکس فار واچنگ۔